मुल्तान हुकूमत ने शहरियों को जखीरा अंदोजों और मुनाफाखोरों के रहमो करम पर छोड़ दिया। शहर में चीनी और आटे की सरकारी निर्खनामे पर फ्राहमी मुमकिन न हो सकी। यूटिलिटी स्टोर से भी चीनी और आटा गायब। चीनी 70 रुपए की बजाय 90 से 95 रुपए फी किलो तक फरोख्त। आटा मुतअद्दिद इलाकों से गायब। शहरी 60 रुपए किलो आटा खरीदने पर मजबूर। शहरियों का हुकूमत से मार्केट में सस्ती चीनी और आटे की फ्राहमी यकीनी बनाने का मुतालबा। आटा बहुत महंगा है, सस्ता होना चाहिए। हर आदमी परेशान है। असल में ये सारी जो इंतज़ामिया की कमज़ोरी है, इंतज़ामिया को चाहिए कि इस चीज़ को ना इसकी फरावानी करे, लोगों तक ये चीज़ पहुँचाए। ये आटा ना यूटी स्टोर पे मिल रहा है ना दूसरे स्टोरों पे मिल रहा है, क्या सहूलत है। ईद करीब आ गई, बुज़दार हुकूमत को होश न आया। हर घर में कसरत में इस्तेमाल होने वाले प्याज और टमाटर की कीमत को कंट्रोल ना किया जा सका। सब्जी की दुकानों पर होशरुबा महंगाई। प्याज सरकारी कीमत 32 रुपए की बजाय 60 रुपए किलो, टमाटर 76 की बजाय 110 रुपए, लहसुन 170 की बजाय 300 रुपए और अदरक 390 की बजाय 500 रुपए फी किलो पर फरोख्त होने लगा। हुकूमत ने पुलिस को ताजिरों पर तशद्दुद से रोक दिया। सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल से और पाकिस्तान ट्रेडर्स विंग तहरीक इंसाफ के वफ़द की मुलाकात। असलम इकबाल ने कहा, स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद के लिए मुतल्लिका एसी और डीसी ताजिरों से डीलिंग करेंगे। सोने की कीमतों में मुसलसल इजाफे का रुझान बरकरार। सोने की कीमत में 1300 रुपए इजाफा। 24 कैरेट सोने की 1,23,200 रुपए कीमत हो गई। पंजाब में निकाह कल्चर मजबूत और तवाना। सीनियर असामियों पर जूनियर अफसर तैनात। ग्रेड 19 के अफसर मुख्तार मसूद ग्रेड 20 की असामी सेक्रेटरी I&C पर तैनात। ग्रेड 19 के जफर इकबाल भी सेक्रेटरी इंडस्ट्री मुकर्रर। बल्दियात, स्कूल, स्पेशलाइज्ड हेल्थ सेक्रेटरीज की असामी पर भी ग्रेड 19 अफसरान का कब्जा। वज़ीर आला की जानिब से करीबी दोस्त को बैतुल माल के सरकारी दफ्तर को खाली करवा कर रिहाइश देने की खबर। स्टडी 42 ने 2 रोज कबल बुज़दार हुकूमत के कारनामे से पर्दा उठाया, जिसके बाद सेक्रेटरी सोशल वेलफेयर साहिब सलीम गोंदल को OST बना दिया गया है, जबकि जाहिद सलीम गोंदल के रिटायरमेंट में सिर्फ 3 माह बाकी रह गए हैं। बुज़दार हुकूमत को ख्याल आ ही गया। 8 माह के इंतजार के बाद स्मार्ट कार्ड की रजिस्ट्रेशन का आगाज। तरजीही तौर पर ज़ेर इल्तिवा 7.5 लाख कार्ड 2 माह के अरसे में निपटाने का फैसला। रोजाना 90% ज़ेर इल्तिवा, जबकि 10% नई रजिस्ट्रेशन के कार्ड जारी किए जाएंगे। कॉन्ट्रैक्ट पर काम करने वाले सरकारी असातिज़ा के लिए खुशखबरी। पंजाब हुकूमत का तमाम कॉन्ट्रैक्ट असातिज़ा को मुस्तकिल करने का फैसला। सूबाई वज़ीर कानून की सरबराही में कमेटी 2014 से भर्ती असातिज़ा के केसेस का जायजा लेगी। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी ने एजुकेटर्स की मुस्तकिली के लिए 2017 तक भर्ती होने वालों का रिकॉर्ड तलब कर लिया। सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के स्कूलों में जाली डिग्रियों पर असातिज़ा की तैनातियों का इंकशाफ। महकमा तालीम का इसनाद की तस्दीक का फैसला। बगैर तस्दीक असातिज़ा की प्रमोशन भी रोक दी गई। सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल शाहदरा में अफसर शाही का राज। MS हॉस्पिटल ने नायब कासिद को घरेलू मुलाजिम बना डाला। नायब कासिद 1.5 साल से हॉस्पिटल ड्यूटी से गैर हाजिर, मगर तनख्वाह बदस्तूर जारी। सोशल सिक्योरिटी हुकाम ने मामले की तहकीकात का हुक्म दे दिया। मेडिकल अफसरान की भर्तियों के लिए रिश्वत वसूल की जा रही है। मनपसंद पोस्टिंग के भी रेट्स मुकर्रर हैं। यंग डॉक्टर्स का महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ के दफ्तर में एहतजाज। तकर्रुर तबादलों में मुबैना करप्शन और अकरबा परवरी का इल्जाम। हुकूमती रवैये से दिल बर्दाश्ता मजीद 7 डॉक्टर्स ने इस्तीफा दे दिया। शिफाफ तकर्रुर तबादलों की पॉलिसी नाफिज न होने की सूरत में 3 अगस्त को भरपूर एहतजाज का ऐलान, जबकि तर्जुमान महकमा प्राइमरी हेल्थ ने इल्जामात मुस्तरद कर दिए। ईद प्यारों में मनाने के लिए हाई कोर्ट में जमानत की दरख्वास्तों का अंबार। समाअत के लिए सिर्फ कल का दिन बाकी। चीफ जस्टिस ने 5 जदी जमानत के केसेस की सुनवाई के लिए मुकर्रर कर दिए। रश के बाइस हाई कोर्ट में समाजी फासले की पाबंदी नजरअंदाज। ठंडे कमरों में ब्रीफिंग कुछ, जमीनी हकायक कुछ और। वजीर आला पंजाब सरकारी ब्रीफिंग से गैर मुतमईन।
عثمان بزدار نے انتظامی ابتری کے خاتمے کے لیے گڈ گورننس کونسل تشکیل دے دی۔ کونسل میں شامل صوبائی وزراء سمیت 14 ممبرز حکومتی کارکردگی بہتر بنانے کے لیے پیش کی گئی تجاویز کا 20 کروڑ پودے لگائیں گے۔ ادھر سینئر وزیر عبدالعلیم خان کا سینئر افسر کے ہمراہ کوٹ لکھپت کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے وفاقی وزیر اطلاع شبلی فراز کی ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال، پارٹی امور اور ترقیاتی کاموں پر تبادلہ خیال۔ ملاقات میں حکومتی کارکردگی کو عوامی سطح پر بھرپور اجاگر کرنے پر بھی اتفاق۔ شبلی فراز کا سندس فاؤنڈیشن کا بھی دورہ، تھیلیسیمیا کے مریض بچوں میں تحائف تقسیم کیے گئے۔ قائد حزب اختلاف شہباز شریف کا بلاول بھٹو اور مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فونک رابطہ، متحدہ اپوزیشن کے سینیٹرز پر مشتمل کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ۔ کمیٹی سینٹ میں زیر غور قوانین کا جائزہ لے گی، جبکہ عید کے بعد ہونے والی آل پارٹیز کانفرنس میں حکومت سے نجات بارے مؤثر حکمت عملی کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ شہباز شریف اور برطانوی ہائی کمشنر ڈاکٹر کرسچین ٹرنر میں ویڈیو کانفرنس پر تبادلہ خیال۔ سابق وزیر اعلیٰ کا پنجاب میں ترقیاتی منصوبوں کے لیے مالی اور تکنیکی تعاون پر اظہار تشکر۔ بولے پاکستانی جمہوری تاریخ کی ذمہ دار ترین اپوزیشن عوام سے کیے وعدوں پر حکومت کا احتساب کر رہی ہے۔ چودھری پرویز الہی سے پیر امین الحسنات شاہ آف بحیرہ شریف کی ملاقات۔ پیر امین الحسنات بولے، تحفظ بنیاد اسلام بل پرویز الہی کی کاوش کا نتیجہ ہے۔ بل کی منظوری پر پرویز الہی کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ چودھری پرویز الہی نے کہا، علماء کرام کا شکر گزار ہوں، علماء نے قیمتی آراء سے میری رہنمائی کی۔ عید پیاروں میں منانے کے لیے ہائی کورٹ میں ضمانت کی درخواستوں کا انبار، سماعت کے لیے صرف کل کا دن باقی۔ چیف جسٹس نے 5 ججی ضمانت کے کیسز کی سنوائی کے لیے مقرر کر دیے۔ رش کے باعث ہائی کورٹ میں سماجی فاصلے کی پابندی نظر انداز۔ عید پیاروں میں منانے کے لیے ہائی کورٹ میں ضمانت کی درخواستوں کا انبار، سماعت کے لیے صرف کل کا دن باقی۔ چیف جسٹس نے 5 ججی ضمانت کے کیسز کی سنوائی کے لیے مقرر کر دیے۔ رش کے باعث ہائی کورٹ میں سماجی فاصلے کی پابندی نظر انداز۔ عید پیاروں میں منانے کے لیے ہائی کورٹ میں ضمانت کی درخواستوں کا انبار، سماعت کے لیے صرف کل کا دن باقی۔ چیف جسٹس نے 5 ججی ضمانت کے کیسز کی سنوائی کے لیے مقرر کر دیے۔ رش کے باعث ہائی کورٹ میں سماجی فاصلے کی پابندی نظر انداز۔ پی ایچ اے کے زیر اہتمام شادمان پارک میں مانسون شجرکاری مہم کا آغاز۔ وفاقی وزیر ملک امین اسلم نے میاواکی مصنوعی جنگل کے قیام کے لیے پودا لگا کر مہم کا آغاز کیا۔ ملک امین اسلم نے کہا، شادمان پارک میں 7,500 پودے لگائے جائیں گے، جبکہ ملک بھی دسمبر تک 20 کروڑ پودے لگائے جائیں گے۔ ادھر سینئر وزیر عبدالعلیم خان کا سینئر افسران کے ہمراہ کوٹ لکھپت جیل کا تفصیلی دورہ۔ عبدالعلیم خان نے شجرکاری مہم کے تحت کوٹ لکھپت جیل میں پودا لگایا، جبکہ جیل کے لیے 500 پھلدار درخت لگانے کا عطیہ بھی دیا۔ فرائض میں غفلت اور جرائم پیشہ افراد کی سرپرستی کا الزام۔ ڈی آئی جی آپریشنز اشفاق خان نے ایس ایچ او نیو انارکلی اور سندر کو عہدے سے ہٹا دیا۔ دونوں ایس ایچ اوز کو سنوائی میں موقف سننے کے بعد کلوز لائن کیا گیا۔ تھانوں میں 500 نئی گاڑیوں کی فراہمی کے حوالے سے اہم اجلاس میں سی سی پی او لاہور، آر پی اوز اور ڈی پی اوز کی بذریعہ ویڈیو لنک شرکت۔ ایڈیشنل آئی جی علی عامر ملک نے کہا، تھانوں کو نئی گاڑیوں کی فراہمی سے آپریشنل سرگرمیوں، پیٹرولنگ ڈیوٹی سمیت پیشہ ورانہ امور میں نمایاں بہتری آئے گی۔ معروف اداکار سمیع خان کا سندس فاؤنڈیشن کا دورہ، بچوں میں عید کے تحائف تقسیم کیے۔ اداکار نے بچوں سے محبت اور خدمت پر سندس فاؤنڈیشن کے اقدام کو سراہا۔ اسٹیج ٹی وی پر وزیر اعظم عمران خان کا کردار بخوبی نبھانے والے فروخ شاہ انتقال کر گئے۔ محفل زعفراں بنانے والے اور کہکہوں کا طوفان اٹھانے والے فروخ خان اسٹیج بند ہونے سے مالی پریشانیوں کا شکار ہو گئے تھے۔ انتقال ہارٹ اٹیک کے سبب ہوا۔ اور میچ فکسنگ کیس میں سزا کے خلاف عمر اکمل کی اپیل منظور۔ ایڈجوڈیکیٹر جسٹس ریٹائرڈ فقیر محمد کھوکھر نے بیٹسمین کی سزا میں 1.5 سال کی کمی کر دی۔ فیصلے کے بعد عمر اکمل پر لگائی پابندی 1.5 سال تک محدود رہ گئی۔ عمر اکمل کا سزا میں کمی پر اظہار تشکر۔